अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदेद कहता हूँ। कबूतर ने बताया कि आइंदा चंद घंटे में भी रात 12 बजे तक 11 बजे तक मैक्सिमम, या फिर अगर कुछ कबाहत रहेगी तो कल तक, मतलब चंद घंटों में वफाकी हुकूमत के क़याम का फार्मूला तय हो जाएगा। और पीपल्स पार्टी और नून लीग MQM के साथ मिलकर तीनों जमातों के अहम रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये फार्मूला आवाम के सामने रख देंगे। और इस फार्मूले के तहत वफाक में, पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में और किसी हद तक खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजिश से मुतालिक इन तीनों जमातों की जो आपस में मुफाहमत हुई है उसका सामने अजहार कर दिया जाएगा। इसीलिए मेरी खबर एक और ठीक साबित हुई। बजाय कबूतर ने इस बारिश के मौसम में ये बताया कि आप शाम को मेरी पार्टी तैयार रखें, क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी ने कौमी असम्बली की नशिस्त जो उन्होंने जीती थी वो छोड़ दी है और वो सेनेट में रहेंगे। और सेनेट में रहने का मकसद ये है कि ये जो सेनेट का इजलास जारी है ये 8 मार्च तक जारी रहेगा और ये सेनेट का आखिरी इजलास है। तो यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट के लिए मजबूत उम्मीदवार के तौर पर आएंगे, बल्कि क्या उस पर तो आना ही उन्होंने है। तो मेरी खबर का ये हिस्सा भी दुरुस्त साबित हुआ। यूसुफ रज़ा गिलानी ने अपनी कौमी असम्बली की नशिस्त छोड़ के सेनेट की नशिस्त रखने का फ़ैसला किया है, जिसके बायस अब वो सेनेट के चेयरमैन के तौर पर सामने आएंगे और नून लीग उनकी हमायत करेगी। देखना यह है कि अब इसहाक डार जो है वो वफाकी वज़ीर ख़जाना और कायदे ऐवान जो सेनेट में वो रहेंगे या क्या करते हैं, ये भी एक सवालिया निशान है। लेकिन डिप्टी चेयरमैन के लिए MQM को दी जा सकती है नशिस्त। तो एक सामने आ चुकी है, एक फार्मूला सामने आ चुका है, बस इसका ऐलान होना बाकी। और आइंदा चंद घंटे मुल्की सियासत में बड़े अहम है, जिसमें हुकूमत साजिश से मुतालिक अहम फैसले आपके सामने आ जाएंगे। आज मेरे कबूतर ने बताया कि सियासी सरगर्मियों का मरकज़ रहा इस्लामाबाद और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बहुत सारी और रेट्स हुई हैं। चले वो साथ साथ चलती रहेगी, लेकिन सेनेट में आज एक इंतहाई दिलचस्प चीज़ देखने को मिली कि अपोजिशन का प्ले कार्ड लेकर नाराबाजी करते हुए वहाँ में दाखिल हुए और मुल्क में होने वाले इंतखाबात में धांधली का जो इल्ज़ाम लगा है उस पर बहस कराने का मुतालबा किया। खासा शोर शराबा रहा। तमाम चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी ने इस पर कल का दिन जो है, मंगल का दिन, वो मुख्तस कर दिया है 20 फरवरी के। उस पर इलेक्शन जो धांधली है इस पर जो बात करना चाहे वो कर सकते हैं। तो अब देखना ये है कि कल से ऐवान बाला में जो चीज़ सामने आएगी वो ये आएगी कि इंतखाबात में धांधली कैसे और क्यों कर हुई और किस लोगों ने की और कैसे हुई, ये ऐवान बाला में अब ये मामला चल पड़ेगा। आज मेरे कबूतर ने बताया कि IG खैबर पख्तूनख्वा और चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा दोनों नामजद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गड्डापुर के रिहायशगाह गए और वहाँ पर जाकर उनके वालिद की वफ़ात पर उन दोनों ने ताज़ियत की। जब से इससे पहले ये दोनों हज़रात अली मीन गड्डापुर को मुकदमे में गिरफ़्तार करने के लिए कोशां थे, उन्होंने रब्ता भी किया। तो अब वो ताज़ियत के लिए गए हैं। लेकिन जो चीज़ सामने आई है वो ये आई है कि अली अमीन गंडापुर को अब एक फेडरल मिनिस्टर या शहद बेचने वाला, ओहो क्या निकल गया, शहद बेचने वाला, मतलब अब वो जो फेडरल मिनिस्टर भी रह चुके हैं, लेकिन अब उन्हें चाहिए कि वो चीफ मिनिस्टर है, बहुत बड़े सूबे के बनने वाले हैं। अपने रवैये, बॉडी लैंग्वेज, गुफ्तगू, अंदाज़ बयान में और मैच्योरिटी लाएँ और ऐसी गुफ्तगू करें जो कि एक चीफ मिनिस्टर के मनसब के हम पल्ला होती है। ये उनको हमारी तरफ से एक तजवीज़ है, ऐसा करें, क्योंकि अब वो चीफ मिनिस्टर बनने जा रहे हैं। आधे वो बन चुके हैं, आधा प्रोटोकॉल ले चुके हैं। वालिद की वफ़ात पर दुआ के लिए चीफ सेक्रेटरी और IG का आ जाना इस बात का सामने मुबैन सबूत है कि अब उन्हें मैनेजमेंट ने भी और मान लिया है, इंतज़ामिया ने भी, या सब ने मान लिया कि वो चीफ मिनिस्टर ही होंगे। तो अब उन्हें अपने रवैये में, अपनी बॉडी लैंग्वेज में, गुफ्तगू में पुख्तगी और चीफ मिनिस्टर के मनसब का उन्हें अब हर प्लेटफॉर्म पर ख्याल रखना होगा। वो जो पन, डैश पन, मैं नहीं लफ्ज़ इस्तेमाल करता,
ان سے اب باہر نکلنا ہوگا۔ آج وفاقی میرے کبوتر نے بتایا کہ وفاقی کابینہ نے 2 اہم فیصلے کیے ہیں۔ ایک یہ کہ آئی بی انٹیلیجنس بیورو کو انہوں نے الگ ڈویژن بنا دیا، جس کا وہ خود ہی اس کے جو جتنے بھی اخراجات ہیں، اپوائنٹمنٹ ہے، جو بھی انتظامی امور ہیں دیگر جو ہیں، وہ ایک ڈویژن کے طور پر وہ الگ سے کیا کریں گے۔ اچھی بات ہے کہ انٹیلیجنس کا کوئی بھی ادارہ ہو وہ حکومت کے ماتحت نہیں ہونا چاہیے، وہ تاکہ حکومت اس سے کوئی ایسے کام نہ لے سکے جن کاموں کی وجہ سے وہ اپنے مخالفین کو دبا سکے یا ان کے متعلق کوئی اہم چیز راز سامنے لا کے ان کو بلیک میل کرے، تو یہ اچھی بات ہے۔ ساتھ ساتھ پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی وزارت بین الصوبائی رابطہ امور سے نکال کر کابینہ ڈویژن کے ماتحت کر دیا گیا ہے، جو کہ براہ راست وزیر اعظم کے پاس ہوتی ہے، تو یہ ایک اچھا قدم ہے۔ اس سے پاکستان کرکٹ بورڈ ویسے بھی اتنا مضبوط ادارہ ہے کہ اس کو کوئی بھی نہیں مانتا، اور یہ قدم اس لیے اٹھایا گیا کہ ایک سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی جب پی سی بی کے چیئرمین بنے تو وہ جب ایک فیڈرل سیکرٹری کو یہ پابند ہوں گے اور ڈی جی پی ایس بی لیول کے افسر کے پابند ہوں گے کہ وہ جب ان سے کسی بات میں کلیریفیکیشن مانگیں یا میٹنگ کال کریں تو وہ ان کے متحد جا کے بیٹھیں گے۔ اس سے بچنے کے لیے انہوں نے براہ راست کابینہ ڈویژن کو جو کہ وزیر اعظم کے انڈر ہوتی ہے اس میں جانا پسند کیا۔ یہ ان کی فرمائش پر یہ کام ہوا، اچھا ہے، دیکھتے ہیں اس کے نتائج بھی کیا نکلتے ہیں۔ ویسے محسن نقوی صاحب کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، میرے کبوتر کا یہ دعویٰ تھا کہ شاید نئی گورنمنٹ آئے گی تو انہیں ہٹا کر اپنا بندہ لگایا جائے گا، اور اس میں زکوٰۃ شخص جو تھے وہ مضبوط امیدوار کے طور پہ سامنے تھے، لیکن محسن نقوی بھی اسد زرداری صاحب کے ہی بندے ہیں۔ ایک ویڈیو جو سوشل میڈیا بہت عام ہوئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ اپنے بچے ہیں، میرے بیٹے ہیں، تو منظور نظر محسن نقوی اسد زرداری کے بھی، اور اسد زرداری صدر پاکستان بننے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں محسن نقوی پی سی بی کے 3 سال کے جو چیئرمین منتخب ہوئے وہ 3 سال پورے کریں گے۔ اس کے بعد کسی کی باری آتی ہے تو وہ دیکھا جائے گا، لیکن ابھی تک وہ ہی پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کے طور پر سب سے پاورفل جو دور آنے والا ہے۔ اب آپ دیکھیے گا کہ اس میں وہ فیصلے بھی ہوں گے جو کہ کیونکہ آج انہوں نے سابق جو چیف سلیکٹر، سابق کپتان نامور کرکٹر جاوید میانداد سے بھی ملاقات کی، اور میرے ذرائع کے دعویٰ کبوتر نے یہ بتایا، اس کو دعویٰ کی ہے کہ محسن نقوی بہت سارے سابق کرکٹر سے بھی چارج سنبھالنے سے قبل ملیں گے اور ان کی رائے لیں گے۔ اس کی روشنی میں بہت سارے اہم فیصلے جو ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ میں ہونے کو جا رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ محسن نقوی یہ فیصلے کب تک کرتے ہیں اور ان پر کتنا کاربند رہتے ہیں۔ یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ کو میری بات، خبر، تبصرہ ٹھیک اور صحیح لگے تو ضرور۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں، نئی بات کے ساتھ حاضر ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔